मासूमा बाबा मिलन आई सज्जाद मैं तेरे कंडे कढ़न वाली बहना बाबे दा सर मेरे सीने ते रख मातमिया सर सीने ते आए हाँ नाला के आदि बाबा जिस तन मारे आए वो सारे रावण मारे मरहबा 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 मेरा वीर ही में हक बनदा जिवे मातम पे कर दिया मेरे दिखाए आदि बाबा जदा वस्ते आसे मदीने सफर वेंदे आवे वापस बल्लांदे आवे सारा न मिलदे आवे जदा मैं आंदियां मी बाबा दी मिलन आई तो सादे आवे थकाया मेरे सीने ते संभ बाबा अगे तू थकदा आज मैं थक गई मरहबा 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 अताए तोले ते एक करम तोले ते बखी आले जिन्हां दा हाथ ना आले तोले मातम वास्ते जवार भिरा मैं एक बंद पढ़ देना भाई जान याद रखे पुत्र दा प्यार मां नाल ढेर होंदा है धी दा प्यार बाबे नाल ज्यादा होंदा है सारा दिन बाबा बहर वदर आवे शामी घर वल आवे धी गल च बई पैंदी है सारे दिन दा हाल लेंदी है दस दिए बाबा तू सको लावे अज मैन बिरावा मारे मुद्दा ते बाद बाबे दा सर मिले आया हाल अल्लाह के आदि रुखसार गवा हिल दी तेरी दे ओ जेड़े साल मजुला कमाए पहले दुरला कोई मातमी रह न जाए कोई मातमी रह न जाए पहले दुरला है वाल चादर लुटिया वाल खैमे हार जलाया रोके पैया दिए महमल सादे रा सारा ओ इन्ना घोड़ा लाल भजाए ओ मैं को घिनवाया अपनी मरहबा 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 खोले मेरा चन्नवार मैं एक महल कर देना तो सब मातमी भिराओ यकीनन नोए खान भी बैठे न मेरी मजलिस विच मदा खान मातमी मौजूद ने मेरा दिल ने अथा बंद पड़ा रल के मातम करिए भाई नु मौला सब्र भी देवे अजादारो आँख खुल गई है मासूमा किवें वदी निभदी आई बाबा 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 भिरावां दी जागीर दा कैन मान हुंदा है सैयदा दे बेड़ा ना मुंह ते मुंह रख के आदी अली अकबर दी जागीर च बाबा ओ मैनू शिमर तमा चे मारे मैं तेरी ला मरहबा मरहबा इत्थे दुआ मंगा चा इत्थे मौला गवाह हिम्मत नहीं इत्थे दुआ मंगा हा मगर नुहा मैं पढ़ देना आजादारो किस्मत दी गल है जडन धी मिलन गई आई बाबे दी मुक गई आज बाबा मिलना है पढ़ो मेरे नाल धी दी मुक गई सजाद इंज चाया है भाई मैंने रोक के दसिया है कि मैंने धी बड़ी प्यारी आई मौला गवाह मेरे भी आंसू आ गए उथे भाई तुसी रल के जनाजा उठाया है दफनाया भी है जाओगे भी सही कब्र ते सजाद इंज चाया है ते इंज दफनाया है अच्छा मैं उन बोल के दसो पक्की आ लियो ए बाबे नाल केड़ा वादा कीतास बाबा रस्सियां लथियां ते मैं वाला सा सजाद सुनिया है तमैन पियांदा ही मैं हुण करबल नहीं
ماتم واسے میں بسم اللہ علی براجی کو پہ میں ہن کربل نہیں آ سکتی میں حق غریب کربلا بابا اج ملنے شام بابا میں کوشش تا بہو کی تھی مگر مک گل سا مرحبا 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 یہ پڑھنا میں کوشش تا بہو کی تھی مگر مک گئے سا بابا جے ملنے شان آ بابا میں کنجوسی نہیں کریں دا علمہ والا مولا میں نے ہمت دے ہو بھائی دی حسرت ہے میں وین کر لوا ادھے بابا جدہ تو نے لاش چھوڑی آئی میں تو نے نال وعدہ کیتا ہی کیڑا وعدہ اور میں آنکھیں ہائی جدہ بابا رسول اللہ سے میں واللہ سا اور رسول آج تائی لکھے اچھا نوکرہ بزرگہ میری نوکری ہے اور رسول آج تائی لکھے کوئے لے لتھیا مولا گوائے میں اتھے روندہ رہیا جنہوں علی بھائی میں نے دسے آئے کہ عالم بھائی میں دھی بڑی پیاری آئی پیرون میرا آخری مہینے دعا کرو پڑھن تو پہلے میرے سہ مک جاویل اللہ واسطے میرا مہین سمجھی آئے آج بھی کچھ ایسیاں دھیاں ہیں جے تیں گھر پیو نہ ونجے سمجھیاں نہیں بابا تیرے بعد میں ستی کوئی نہیں اور میں تیری تاک بچ بابا قبر دے وچ ستی کوئی ماتم حسین لا الہ عبادت کرنا فرما مارو مولا دے زہور استعدین فرما بھائی میں صبر عطا فرما ماتم سارے کرو سر دے اور میں تیری تاک وچ بابا قبر دے وچ ستی کوئی نہیں او کھلیاں اکھیاں تے بوسانے علی بھرا سلطانی میں روکیاں نے اگلا وینو کھائے جنہیں ہلکے دے ماتمیوں تو ماتمی دعوت دے میرا آخری وینے بابا کربلا چھوڑ میری حالت ویکھ اور میرے رخسار زخمی ہے اور میں کروات نہیں ماتم حسین اور میں نے رخسار ماتم معصومہ اور میرے رخسار زخمی ہے میں کروات نہیں ماتم حسین